अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करेंगे सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, अपने हिफ्ज़ अमान च रखे। मुहर्रम की वजह को हाजिर ना थी संगा दो चार दिहाड़े अज हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच। अज हले दो चार वाक़ियात हैं जिहड़े मैं तुसां दोस्तों की खिदमत पेश करे सां। उम्मीद तुहानू इहदे नाल दिलचस्पी थी सी ते इंशाअल्लाह कोई सबक भी मिल सी। एक तां तुसां डिठो सी सोशल मीडिया ते उत्ते दो खवातीन इस दुनिया तो चलियां गई। एक खातून जिहड़ी है वो तुसां डिठो सी सोशल मीडिया के उत्ते हुमैरा असगर उसका नाम है, कराची दे रहण वाली है। अपने फ्लैट दे विच जिहड़ा कि किराए दा है उहदे विच मुर्दा पाई गई है। तकरीबन एक महीना पुरानी लाश बरामद थी है। जिहड़े फ्लैट दे विच रहिंदे वो किराए दा है। 2024 तो बाद उस इस फ्लैट का किराया कोने दिता। उस तो बाद जिहड़ा मालिक मकान है उस केस किया होया है, केस चलता रही है। अदालत हुक्म दिता है कि वंजो जड़ा ना उसको फ्लैट खाली करवाओ। बैल पिए पुलिस नाल आई, बैल लेते रहन। फ्लैट की चौथी मंजिल उत्ते फ्लैट आई डिफेंस दे विच। उत्थां दरवाज़ा कह नहीं खोला, थोड़ी स्मैल आंदी आई। पुलिस वाले कोई शक पिए, उन्हें दरवाज़ा तोड़ा है। दरवाज़ा तोड़ के अंदर गए तो बदबू आई बहुत ज़्यादा। तो उसकी गली सड़ी हुई लाश उपट्ठी पई आई। उस तो बाद उन्हें उत्ते दो मोबाइल हैं जिहड़े अपने कब्जे च कीते। नंबर मिलाया ने उसके भाई का। उसको आखने भी तेरी हमशीरा फौत थी गई है तो मौके ते आओ। उस आखे भाई मेरा तो वास्ता है को ना, मेरे वाले साहब नाल गल करो। उसके वाले नाल गल की ने तो उस आखे सारे वास्ते वो 2-2.5 साल पहले दुनिया तो टुर गई है, सारे हिसाब भी जो मर गई है। ना असा इसकी डेड बॉडी वसूल करे सूँ, ना इहदे नाल सारा कोई ताल्लुक है। जिनते थोड़ा दिल करे इस डेड बॉडी को तुसां कर दो। हुण देखो शोबिस की दुनिया नाल उसका ताल्लुक है। लोग उनकी एक झलक देखने वास्ते तरसते हैं। 1 लाख फॉलोवर आई उसका, लेकिन देखो कि तन्हाई की मौत उसको मिली है। कुछ जड़े पहले तो सठो सी एक बई खातून बजुर्ग खातून आई, उनका ताल्लुक ही शोबिस नाल आई। उसका भी तकरीबन 1 हफ्ता जड़ा ना पुरानी डेड बॉडी उनकी भी मिली है। उनके फ्लैट तो इनकी भी मिली है। वो 1 लाख फॉलोवर किधे गए? अज कोई बंदा उसकी बॉडी वसूल करने नहीं आया। उनके पोस्टमार्टम थी सी, बाकी उनके अजसा भेजे सन, तयन करे सन के देखन इसको कह मारा है, तबई मौत मोई है, केड़ी नहीं। वो हकीकत जल्द सामने आवे सी। दूजा वाक़या बड़ा अफसोसनाक एक थी कि पिंडी दे विच एक लड़की आई महक। उस अपना टिकटॉक अकाउंट बनाया हुआ है। उनके घर वाले तंग हैं। वो बेटी को आदे कि मेहरबानी कर ये अकाउंट ख़त्म कर, टिकटॉक छोड़ दे। असा शहर च रावना है, महल्ले च रावना है। असा जिन ते वहने तेरा तज़करा लोग करें बैठे होंगे। जितों अस टपते हैं मोबाइल ते तेरी टिकटॉक चला दें, साकू शर्मिंदगी आती है। मेहरबानी कर। लेकिन उस अपना अकाउंट डिलीट नहीं किया, मजबूरन उसके वालिद को डिलीट कर दिता। फैर मारस अपनी बच्ची को मार दितस। टिकटॉक अकाउंट जड़ा है कितनी जाना जड़ा ना घिन चुका है। थोड़े सामने मैं अगे वीडियो बनाई है, अज वक्त भी बनादा पिया।
کہ یہ ٹک ٹاک جڑا ہے یہ سارے نوجوان نسل کو موت والے پاسے گدی ویندا ہے. اس تو احتیاط کرو، اس کو مثبت استعمال کرو. کوئی بھی سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے اس کو مثبت استعمال کرو. تیجا واقعہ جڑا ہے دوستو بکھر شہر دے نال تلے یوسف شاہ کا ایک چھوٹا جہا علاقہ ہے بخرے والا. اتنا ایک 60 سال کا بندہ جن کا نام مرید عباس 9 محرم وال دہاڑ اس اپنی بیوی کو فیر مار کے زخمی کیتا ہے. کیونکہ وہ سیکورٹی گارڈ ہے، اصلہ اندر کو رہندا ہے، تھوڑا غصے کا بھی تیز ہے، سارا نال لڑتا بڑھتا ہے. 9 محرم کا وقوع ہے، اج تو 4 دیہڑے پہلے. وہ بیٹا وڈا جڑا نا اس ماں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال بکھر گن کے ہے ٹریٹمنٹ واسطے. اس عورت کے کو فیر لگے، وہ بھراواں مرید عباس جن کی عمر 60 سال ہے، وہ FIR کرائیے کہ اس ساری ہمشیرہ کو مارن دی نیت واسطے فیر مارن. 307 اندر تے تھی گرا دے قتل لا. وہ بات 4 دن تو بعد جڑا ہے عورت کو ڈسچارج کیتے نا اسپتال چوں گھر گن گئے. پچھوں وہ مرید عباس گھر والا کوئی دھمکیاں دیندا رہی ہے کہ میں تے کیس تھیا کوئی تھیا تو میں تو کوئی جانوں مار رہے سا. بڑے خوف دا ماحول ہے کہ پتہ نہیں دا کہ ہے مسئلہ کہ نہیں، کیوں کہیں کو مارنا چاہتا ہے. یہ وقت اپنی والدہ گن کے بیٹا ہوں جے ڈگی ہے اس وقت 15 تے کال کی تھی بھی جڑا نا مجرم سارا پھردا ودا ہے تو آ کے اس کو گرفتار کرو. سا کوئی دھمکیاں دینا ودا ہے. 15 تے کال کے یہ بہل چو پولیس پہنچی ہے. تھوڑی نفری ہے جڑے اتنا پہنچی ہے وہ ایک مکان دے وچ ہے. اس مکان دے وچ کھڑو کے پولیس والوں کے فائرنگ کی ہے. سارا علاقہ دیکھنے والا ہے. علاقے والے پولیس والوں کو آخر بھی اساں اس کو نپینے تو نپ کے دینے ہیں. پولیس والوں آخر نہیں دیکھو اصل ہے کہیں فائر مارنے فائدہ اساں مزید نفری منگانے ہیں. انہوں DP صاحب کو فون کیتا ہے، مزید نفری منگائی نے، اس کو گھیرا دیتا نے. جب اس ڈٹھے کہ میرا ہوں بچ کو نہیں، پولیس میرے سر تے پہنچ گئی ہے، میں کہیں ٹائم ہی ہوں گرفتار کر گئے. کیونکہ وہ تو پہلی پولیس والوں تے سیدھی فائرنگ کی کھڑا ہے کہ میں گرفتار نہ کرو، جڑا کرے سی تو میں جڑا نا حکم فیر مرے سا. وہ کول ایمونیشن مکن والا ہے، ایک گولی بچ گئی ہے. اس آ کے تو پولیس والے پتہ نہیں میں کو فیر مرے سن، کیویں مرے سن، تشدد کرے سن. اس ڈر کو، اس خوف کو وہ گولی اپنے آپ کو مار رہی ہے، خودکشی کر رہی تھی. وہ اس دنیا تو چلا گئی. یہ عدم برداشت ہے. یہ نہایت ہی افسوسناک واقعات ہیں جڑے سوشل میڈیا تے نظر آتے پین، تھوڑے اپنے سامنے ہیں. تے کل وقت ویڈیو بنا سو انشاءاللہ کل تساں ڈٹھو سوشل میڈیا کے اتنے کہ جڑا وہ 3 ڈاکو آئے علی پور دے وچ تے 180 منج کھول کے زمیندار دی گن گئے بوسن گئے. گل ہے وہ ساری تفصیل میں اکٹھی کریں دا پیا تے کل انشاءاللہ وہ ساری تفصیل آوے سی. اس تے وقت میں کل ویڈیو بنائے سا، دوستان دے نال شیئر کرے سا. کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت ہاں. رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.